खुदा वाहिद रब ज़ुल जलाल का करम, रहम और फजल तमाम मसीहियों के साथ हो। और मैं मुतअद्दिद बार इस बात को आपके साथ सीख चुका कि हमें खुदा के हुज़ूर दुआ करनी है। और जब जब मैं दुआ का ज़िक्र करता हूँ तो इसका मतलब ये है कि हम खुदा से बातें करते हैं। और कितने मसीही हैं जो एवरीडे हर रोज़ जो है खुदा से बात करते हैं। और दावेदार तो मैं अर्ज़ करता हूँ कि बहुत से लोग हैं, लेकिन मसीहियों के घरों में उस तरह से खैर व बरकत नहीं है। आप जिससे बात करते हैं और उससे जो कुछ मांगते हैं, वो क्या आपकी रिक्वायर है, आपको क्या उसकी ज़रूरत है? तो यहाँ पर मादियत का लफ्ज़ ख़ास तौर पर मैं अर्ज़ करता हूँ कि लोग कहते हैं, हाँ जी, हम आटा मांगते हैं, हम गंदम मांगते हैं, हम घी मांगते हैं, हम ज़रूरियात इश्याए ज़िंदगी बसर करने के लिए जो हैं वो मांगते हैं, क्योंकि हमें इसकी नीड है, हमें इसकी ज़रूरत है। फिर हम और क्या मांगें? हमने कभी अपनी ज़िंदगी के लिए खुदा की मर्ज़ी मांगी है? ऐ खुदा, तू अपनी मर्ज़ी हम पर ज़ाहिर कर कि मुझे किस तरह से तेरे साथ चलना है। हमने कभी गौर किया है? मैं अपनी एक बहन के पास बैठा हुआ था तो उसने कहा, जी मैं भूखी रहती हूँ, और उसने लफ्ज़ रोज़ा इस्तेमाल किया था। मैं उसको इस तरह से इस्तेमाल नहीं करता। उसने कहा, मैं खाना नहीं खाती, जितनी हद तक मैं नहीं खा सकती मैं नहीं खाती, कुछ वक़्त तक मैं दिन में मैं उसको नहीं खाती, और फिर मैं दुआ करती हूँ। तो मैंने उससे सवाल किया, आप क्या मांगते हैं? उसने कहा कि मैं वो चीज़ें जो इस वक्त मुझे दरकार हैं, मेरी ज़रूरत की हैं, मैं वो मांगती हूँ। मैं अपनी औलाद की बेरारबी के लिए दुआ करती हूँ कि खुदा उनको राह मुस्तकीम बख्श दे, उनको अच्छी राह पर चलने की तौफीक बख्श दे। मैं क्या फिर आप ये सारी प्रैक्टिस जो है इस तरह से करते हैं कि हम खुदा के हुज़ूर ख़ास तौर पर खाना ना खाकर इसको पेश करते हैं। उसने कहा, जी बिल्कुल ऐसे ही है। तो मैंने कहा, क्या आपने खुदा से ईमान की मजबूती के लिए दुआ की है? क्या शैतान जो धंधनाता फिरता है, शैतान जो वर्गलाता है, उसकी पनाह आपने खुदा से मांगी है? तो उसने कहा, इस तरह से मैं नहीं किया भाई जी। तो मैंने कहा, फिर आप क्या मांगते हैं? कि ये लोग किस तरह से दुरुस्त रहें, मेरी औलाद किस तरह से पूरी सही रास्ते पर आ जाए। मैंने कहा, ये ज़रूरी नहीं कि आप भूखे रहकर खुदा से ये चीज़ मांगें, क्योंकि अगर यही चीज़ जब हम शरीयत की किताबों में देखते हैं तो लोगों ने खुद साख्ता इस बात को, इस अमल को राजुल अमल कर लिया कि भूखे रहकर कोई भी रिक्वायरमेंट जो है खुदा के सामने रख देते हैं। अपनी ज़िंदगी की पनाह लोगों ने मांग ली, लोगों ने जंग में फतह मंदी के लिए दुआ कर ली। खुदा ने और लोगों ने और तरह के जो उनके अपने ज़रूरियात थी वो खुदा के सामने रखी, सो खुदा ने उनको बख्श दी। और फिर ख़ास तौर पर अबार की किताब और गिनती की किताब में जो कहा कि तेरे बदन के दुख की कुर्बानी मेरे हुज़ूर रहे 7वें महीने की 10वीं तारीख को। तो फिर मैं इस तरह से अर्ज़ कर रहा हूँ, जब मैं शेख मोती के हुजरे पर गया और वहाँ पर बिल्कुल साथ ही उसकी याद में एक चर्च को बनाया गया था, वहाँ इबादत गाह बनाई गई थी। मैं चर्च नहीं कहना चाहता, मैं चाहता हूँ कि इसको इबादत गाह कहा जाए। वहाँ पर इबादत गाह बनाई गई और फिर
وہاں پر میں نے دیکھا کہ کیل کے ساتھ ایک سنگلی جو تھا وہ لٹک رہی تھی، اور اس سنگلی کے آگے ایک گول پٹا سا لوہے کا کڑا سا بنا ہوا تھا۔ وہ مختلف پوری دیواروں میں وہ لگے ہوئے تھے۔ تو جب وہاں کے راہبر سے میں نے پوچھا کہ یہ کیا ہے، یہ کیوں لگائے گئے ہیں، کیونکہ ہمارے ہاں تو عبادت گاہوں میں پاکستان میں ایسے نہیں لگائے جاتے، تو اس نے کہا کیا آپ شریعت نہیں پڑھتے، کیا آپ شریعت نہیں سیکھتے؟ وہاں شریعت میں لکھا ہے کہ تیرے بدن کی جو دکھ کی قربانی ہے وہ خدا کے حضور ہو، اور وہاں پر لکھا ہے وہ خاص سبت کا دن ہوگا۔ یعنی شریعت میں سبت کا دن جو ہم دیکھتے ہیں وہ ہفتہ ہے۔ مسیحی چونکہ عبادت اتوار کو کرتے ہیں، تو پھر وہ شریعت اپلیمنٹیشن کیسے ہو سکتی ہے؟ مسیحیت ایک نیو چیپٹر ہے، مسیحیت ایک نیا سبق ہے، مسیحیت ایک نیا نظام ہے جو مخلصی اور فضل کا نظام ہے۔ میں اس بات کو اور بھی آپ کے ساتھ سیکھنے کی کوشش کروں گا۔ میں نے آج کل بہت سے مسیحیوں کو یہ بھی کہتے سنا کہ مقصد کا روزہ رکھتے ہیں، ہم مقصد کے لیے روزہ رکھتے ہیں۔ کیا یہ ساری باتیں جو اس وقت کلیسیائی طور پر لوگ منا رہے ہیں، کہہ رہے ہیں، اپلیمنٹیشن ہیں، ان پر عمل کر رہے ہیں، تو پھر کیا یہ یسوع مسیح نے مقرر کی ہے؟ میرا سوال بڑا اہم تھا، اور میں کافی زور سے اس سوال کو کرتا ہوں۔ اگر بھوکے رہنے کی پریکٹس، بھوکے رہ کر اگر کوئی بات ہم خدا سے مسیحی منوا رہے ہیں، تو پھر کیا یسوع مسیح کے فاقہ اور یسوع مسیح کے بھوکے رہنے والی وہ ابتدائی زندگی کی پریکٹس جو ہے وہ آج کل مقرر تو نہیں کر دی گئی؟ کیونکہ وہ بھی 40 دنوں پر مہید تھی، یہ بھی 40 دنوں پر مہید ہے کہ 40 ہم روزے رکھتے ہیں، لیکن وہاں پر لفظ روزہ جو کتاب مقدس میں لکھا گیا وہ درج نہیں ہے۔ وہاں پر لکھا گیا ہے کہ اس نے فاقہ کیا، اور جب میں فاقے کا معنی دیکھتا ہوں اور جب میں روزے کا معنی دیکھتا ہوں تو مجھے الگ الگ سے سمجھ آتی ہے۔ وہ مسیحی علماء، وہ مسیحی مفکر، وہ مسیحی ادیب، یہ سارے لوگ ان لفظوں میں کیوں فرق نہیں نکالتے؟ کیوں فرق نکالتے نہیں؟ کیا وجہ ہے؟ یا تو پھر یہ کہنا چاہیے کہ ان کی اردو کی لغت جو ہے وہ بہت کمزور ہے، وہ پڑھتے نہیں ہیں۔ کیا فاقے کا معنی روزہ ہے اور روزے کا معنی فاقہ ہے؟ تو ان کا کیا عمل ایک سا ہے؟ یہ میرے سوال ہیں۔ میں روز بروز آپ کے ساتھ سیکھنے کی کوشش کروں گا کہ یہ کس طرح سے ہیں، اور میں سیکھنا چاہتا ہوں۔ میں یہ نہیں کہتا کہ میں تو کوئی فتویٰ دینے والا انسان ہوں یا میں نے کوئی فتویٰ دے دیا ہے، میں فتویٰ نہیں دے رہا، بلکہ میں سیکھنا چاہتا ہوں کیا ان لفظوں کا معنی ایک ہے، اور کیا ان کے معنوں میں جو ہم عملاً زندگیاں دیکھتے ہیں، عملاً کام دیکھتے ہیں، کیا یہ ایک سے ہی ہے؟ آج اس حد تک، کل پھر میں کوشش کروں گا کہ اس کو اور زیادہ مزید سیکھیں۔ خدا آپ کو کثرت سے برکت دے۔ آمین، آمین۔